Today we are going to discuss growth of towns in medieval Europe. ये जो आपकी थीम है थ्री ऑर्डर्स उसी में से आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं ग्रोथ ऑफ टाउन्स इन मिडिवल यूरोप. तो इसको ये भी कहा जाता है कि इट इज़ द फोर्थ ऑर्डर. जो टाउन्स और टाउन्स लाइफ है इसको फोर्थ ऑर्डर के साथ ही भी ताबीर किया जाता है. तो यहाँ पर आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह what were the different reasons, what were the different causes behind the growth of towns in medieval Europe जो आज आप पढ़ रहे हैं. तो सबसे पहले इसमें जो आप पढ़ने जा रहे हैं दैट इज डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर. देखो आपको याद रहना चाहिए जो एंशिएंट रोमन एम्पायर थी आफ्टर दिस डिक्लाइन, जब इसकी डिक्लाइन हुई तो देयर वर वाइड सेपरेट एनार्की, यानी एक किस्म की एक अफरा तफरी थी, लॉ ऑर्डर प्रॉब्लम थी पूरे यूरोप में, ख़ास तौर से इस रोमन सिविलाइजेशन के अंडर जो एरिया आया करते थे. तो वहाँ की जो ट्रेड हैं, ट्रेड सेंटर्स, टाउनस, वो सब दे वर इन र्यून. और इसी के साथ साथ वहाँ का जो था ये जिसको हम बोलते हैं एग्रीकल्चर, तो वो भी इन र्यूनिड कंडीशन था. लेकिन सर्कमस्टेंसेस डे बाई डे चेंज्ड एंड देयर वाज ए न्यू फिलिप इन एग्रीकल्चर डेवलपमेंट. यानी जो तरक्की अब स्टार्ट हुई नई तरीके से, वो तरक्की जो स्टार्ट हुई वो ही इसमें क्या बोलते हैं एग्रीकल्चर में वो ट्रांसफॉर्मेशन हुई. तो एग्रीकल्चर में क्या हुआ कि एग्रीकल्चर में देयर वाज प्रॉस्पेरस हार्वेस्ट, यानी पैदावार ज़्यादा हुई, लैंड पर ज़्यादा कोशिश की गई, इसको फर्टाइल बनाने की कोशिश की गई. तो इस तरह से जो सरप्लस ग्रेन था, यानी जो एक जो ज़मींदार तबका था उनके पास जो ज़्यादा जो सरप्लस ग्रेन थी, यानी जिसको हम अलावा ग्रेन बोलते हैं, वो अलावा ग्रेन उनके पास थी. तो उन्होंने उसको क्या किया, उसके लिए मार्केट ढूंढने की कोशिश की. देयर वाज नीड ऑफ द मार्केट. तो उस मार्केट की वजह से उनको वो सरप्लस ग्रेन शहरों में लेना पड़ा. और इस तरह से तो इसके लिए दुकानों की ज़रूरत पड़ी, ट्रेडर्स की ज़रूरत पड़ी, मर्चेंट्स की ज़रूरत पड़ी. तो इस तरह से इसके ज़रिए से भी लोग आपस में मिलने जुलने स्टार्ट हो गई और एक ही जगह एक्यूमुलेशन हो गई. वर्कर्स की एक्यूमुलेशन, जो ट्रेड के साथ वाबस्ता लोग हैं वो एक जगह जमा होने लगे. इस तरह से पहला पॉइंट था जिसके ज़रिए से टाउन लाइफ का आगाज़ हुआ. वो सबसे पहले हुआ इसके ज़रिए से, एग्रीकल्चर के ज़रिए से, जो सरप्लस लैंड उनको वहाँ बांटना था. सेकंड पॉइंट इसमें है दैट इज डेवलपमेंट ऑफ ट्रेड. तो ये वही ज़माना है इसी जब जिसको हम बोलते हैं एग्रीकल्चर में सरप्लस चीज़ें थी, रॉ मटेरियल थी, अब उनको दूसरे लोगों के साथ एक्सचेंज करना था और वहाँ से दूसरी चीज़ें लेनी थी. तो इसके ज़रिए से ट्रेड जो रोमन एम्पायर के खतर डिक्लाइन के बाद किसी हद तक बैठ गया था, अब वो ट्रेड फिर स्टार्ट हुआ. बाकी जो अफ्रीकन एशियन कंट्रीज थी उनके साथ यूरोप का ट्रेड फिर भी बना. नए ट्रेड रूट्स वजूद में आए और इस तरह से जो वहाँ से ट्रेडिंग सेंटर्स बन गई, कमर्शियल एंड ट्रेडिंग सेंटर्स इस ट्रेड की वजह से भी वजूद में आए. तो इसके बाद तीसरा पॉइंट है दैट इज क्रूसेड्स. जो क्रूसेड्स हैं आप जानते हैं, क्रूसेड्स वायर दे wars fought between Muslims and Christians for the capture of Jerusalem. जो यरूशलेम था, यानी फ़लस्तीन था, उसको हासिल करने के लिए जो फ़लस्तीन में मुक़द्दस मकामात हैं उसको हासिल करने के लिए मुसलमानों और ईसाई के दरमियान से बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई. उनको हासिल करने के लिए जो लड़ाइयाँ लड़ी गई तो उनको बोलते हैं क्रूसेड्स. तो वो क्रूसेड्स 1096 से लेकर 1272 तक लड़ी गई और इन लड़ाइयों में ज़्यादा लड़ाई में मुसलमान ही कनकरर्स, फातेह करार दिए गए. उन्होंने ये क्रूसेड्स जीते. तो ये जो मुसलमान का वो एक गोल्डन एरा था, गोल्डन पीरियड था. मुसलमान तरक्की में बहुत आगे थे. तो दीज Christians were astonished, they were surprised to see this very high class of architecture
these towns of Muslims. جب ان نے مسلمانوں کے بڑے بڑے ٹاؤن دیکھے, ان کا آرکیٹیکچر دیکھا, تو ان کا فن تعمیر دیکھا, وہ بہت متاثر ہو گئی, کیونکہ ان کو مسلمان علاقوں میں ان کو جنگیں لڑنی پڑی. تو اس کے ذریعے سے ان کے اندر کنسٹرکشن کا, ٹاؤن بنانے کا, بڑی بڑی بلڈنگیں بنانے کا ایک خیال آ گیا. اور یہ بھی مسلمانوں کی ایک دین ہے, کنٹریبیوشن آف مسلمز ٹورڈز دا ڈیولپمنٹ آف آرکیٹیکچر ٹاؤنز ان یورپ. اور اس کے ساتھ ایک اور پوائنٹ ہے, دیٹ از فریڈم آف ٹاؤنز. اور یہ کہا جاتا تھا اس وقت, ایک مشہور کہاوت تھی کہ ٹاؤن آئر میکس فری, ٹاؤن آئر میکس فری, کہ ٹاؤنز جو تھے وہاں پر انسان کی ایک فریڈم ہوتی ہے ٹاؤن میں, جو گاؤں دیہات میں نہیں ہوا کرتی تھی. جو یہ ٹاؤن پیپل تھے, یہ فریڈم لاؤنگ پیپل تھے, اور ایسی وہاں فریڈم تھی کہ اگر کوئی صرف who wanted to free himself, اس کے لیے ایک چیز تھی, وہ کیا کرنا تھا, اس کو 1 سال اور 1 دن, 1 year and 1 day اس کو ٹاؤن میں گزارنا تھا, مالک سے چھپ کے گزارنا تھا. اینڈ ہی کوڈ himself free from the bondship of his master. تو وہ اپنے آپ کو آزاد کر سکتا تھا. اور اس طرح سے ان کے لیے وہاں نوکریوں کے, وہاں پر باقی کام کرنے کے مواقع وہاں ملتے تھے. یہ بھی ایک ذریعہ بن گیا کہ لوگ وہاں پر جانے اسٹارٹ ہو گئے. اس کے ساتھ ایک اور پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ کچھ ٹاؤنز ایسے بھی تھے, بیشتر ٹاؤنز, اگر ہم دیکھیں گے کہ بیشتر ٹاؤنز کی پاپولیشن وہ 30,000 تک پہنچ گئی تھی. اس زمانے میں پاپولیشن اتنی زیادہ نہیں تھی, اس لیے 30,000 کی پاپولیشن بہت زیادہ پاپولیشن مانی جاتی تھی. 30,000 تک بھی پاپولیشن وہاں پہنچ گئی تھی. اور اس طرح سے وہاں پر اس کو 4th آرڈر کہتے ہیں. جیسے آپ نے 3 آرڈرس پڑھے ہیں, 3 آرڈرس آپ نے اس سے پہلے بھی پڑھے ہیں. اس میں یورپ میں پڑھے تھے, اس میں یورپین یا روم کے 3 آرڈرس یا یورپ کے 3 آرڈرس ہم نے پڑھے تھے سوسائٹی کے. تو اس کو بولتے ہیں چوتھا آرڈر, 4th. کبھی آپ کو یہ بھی آتا ہے کہ 4th آرڈر of this European society, that was the people of township. تو ہم اس کو اس طرح سے ریپیٹ کر سکتے ہیں کہ جو یہ آفٹر دا ڈکلائن آف رومن امپائر, تو اس جو یورپین سوسائٹی تھی, it was at its decline. There was law and order problem. It was ruined in all aspects, particularly their agriculture and their commerce and their business, their trade. تو اس کے ذریعے سے اگر یہاں ہم دیکھیں گے تو سب سے پہلا پوائنٹ جو ہے دیٹ واز ایگریکلچر. تو جب ایگریکلچر پراسپیرس بن گیا, تو ایگریکلچر کے پراسپیرس بننے سے ہی ان کے جو باقی ٹریڈ تھا, باقی چیز تھا, ٹاؤن لائف تھی, تو اس میں خوشحالی آ گئی. لیکن جو بیسک وجہ تھی دیٹ واز دس پراسپیرس ہارویسٹ ان ایگریکلچر. وہی بن گیا کہ جب وہاں سرپلس تھا, وہاں را مٹیریلز بن گئے, اور جو کوٹیج انڈسٹریز تھی, بڑی انڈسٹریز تھی, تو ان کے لیے را مٹیریل بن گیا, اور ان کے لیے سرپلس کے لیے ٹریڈ سینٹرز اور ٹریڈ کی ضرورت پڑ گئی. تو اس طرح سے وہاں پر یہ انٹرنیشنل ٹریڈ یہ بھی وجود میں آ گیا. This was all about the growth of towns in medieval Europe. Thank you.